अस्सलाम वालेकुम। अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हमारी सच्ची खबरें और वीलॉग आप तक पर वक्त पहुंचते रहें। आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। NRO2 किसने दिया? जनरल बाजवा डबल गेम कर गए। NRO2 के हवाले से जो है वो बहुत ज़्यादा गूंज इस मुल्क में सुनाई दे रही थी। ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है वो बार बार ये कहा जा रहा था कि जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून को NRO2 दिया गया है। इमरान खान मुतअद्दिद मरतबा ये कह चुके हैं और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये कहा कि जो है वो इनको NRO2 दे दिया गया है, इनको लॉन्ड्री में धुलाकर साफ़ कर दिया गया है और जो है वो नवाज शरीफ अब वापस आएंगे तो उनको भी ड्राई क्लीन कर दिया जाएगा। अब बड़ी हैरत की बात थी कि इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये नाम ले नहीं रहे थे क्योंकि उस वक़्त तक तो वो इनके बड़ी थे और जिन्होंने पंजाया लंगोटिया यार, तो वो लंगोटिया यार सन ना, तो उस वक़्त तक तो सब अच्छा था। लेकिन उसके बाद चीज़ें जब तब्दील होना शुरू हुई तो इमरान खान अब खुलकर तनकीद पर आ गए हैं और NRO2 के हवाले से उनका ये कहना है कि जनरल बाजवा ने जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दोनों को NRO2 दिया है और इसके लिए उन्होंने बहुत सारी एग्जांपल्स भी कोट की। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के केस ख़त्म हो गए, आज उसके साथ साथ राना सनाउल्लाह की बरियत का जो है वो उसका हवाला दे रहे हैं, एहसन इकबाल के केस का हवाला दे रहे हैं जिसमें उनकी बरियत हुई, मरियम नवाज़ की बरियत का हवाला दे रहे हैं। तो वैसे इत्थे इन्ना पूछना तो बनता है कि खान साहब जिहड़े तुहाडे बंदियां दी बरियत हो रही है एंटी करप्शन तो उन्हां दे मुतल्लिक की ख्याल है? नैब ने जो उस्मान बुज़दार का केस ख़त्म किया है उसके मुतल्लिक क्या ख्याल है? अब देखने की बात यह है कि NRO2 क्या जनरल बाजवा जो है उन्होंने दिया, जिस पर इमरान खान ये कहते हैं और ये कहते थकते नहीं हैं, जिसको मैं अब कहूँ ना कि वो कहते थकते नहीं हैं और जना ना बारहा मरतबा वो कहते हैं कि भाई NRO2 जनरल बाजवा ने देता है। अब जनरल बाजवा के मुतालिक वो ये कहते हैं कि मैं जब भी उनको कहता था कि एहतसाब करना तो वो कहते थे एहतसाब को छोड़ो, इक्तिसादियत की तरफ तवज्जो दें, मईशत की तरफ तवज्जो दें। तो वैसे अगर गौर किया जाए तो एहतसाब के साथ अगर आप मईशत पर भी तवज्जो दे देते तो शायद इतना बड़ा डिज़ास्टर ना होता। लेकिन बहरहाल उस वक़्त तवज्जो हर एक की अपनी तरजीह होती है ना। मैं उन्होंने की कह सकना, मैं कड़ा हुकूमत जी सा, तो हम तो खबर ही दे सकते हैं ना। तो हो सकता है कि अवलीन तरजीह एहतसाब की हो, क्योंकि आज तक जो है वो 85 से तो मैं हुकूमतें बनती टूटती देखता आ रहा हूँ, क्योंकि उस वक़्त जो है वो हम में शऊर आ चुका था और हम ये देख रहे थे कि चीज़ें कैसे चल रही हैं। तो अब वो चाहे वो जनरल ज़िया-उल हक हो, चाहे जनरल जिया हो, चाहे वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ हो, हर एक ने नारा एहतसाब का लगाया और उन्होंने ये कहा जी कि इस हुकूमत को इसलिए तोड़ा गया है कि ये करप्शन कर रही थी। जो भी हुकूमत टूटी उस पर सबसे पहले चाहे वो बेनज़ीर भुट्टो की हो, चाहे नवाज शरीफ की हो, उन पर इल्ज़ामात लगे तो करप्शन के लगे। और उसका उन्होंने कहा जी पहले हम एहतसाब करेंगे फिर इंतखाबात होंगे। ऐसे चक्कर से 10-10, 11-11 साल कट गए और उसके बाद पता चला कि वही सियासतदान जो है वो दोबारा वापस आ गए हैं। तो वैसे इन्ना पूछना तो बनता ना कि जनाब एहतसाब किया क्यों नहीं। और रही बात अब जनरल बाजवा की, तो ये इमरान खान साहब कहते हैं और इमरान खान साहब जो है वो इस पर जो है वो मुतअद्दिद मरतबा ये दावा कर चुके हैं कि NRO2 जो है वो उन्होंने दिया। उनका ये कहना है कि जनरल बाजवा ने बेदर्दी से मुदाखलत की उनकी हुकूमत में। वैसे खान साहब ये तो आप ये भी कह चुके हैं कि जनरल बाजवा को और एजेंसियों को आप कहते थे कि जो है वो उनके बंदे पूरे नहीं होते थे। आप कहते थे कि मैं कोलिशन गवर्नमेंट अब कभी नहीं लूँगा, बंदे पूरे नहीं होते थे तो फिर मैं जो है वो एजेंसी से कहता था कि हमारे बंदे पूरे करें, बजट के लिए वोट डलवाना है तो उसके लिए बंदे पूरे करें, कोई बिल पास कराना है तो उसके लिए बंदे पूरे करें। तो भाजन फिर कर दे तो तुसी भी रहे हो ना।
اور آج جو پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے اس میں انہوں نے کہا کہ تاثر یہ دیا جا رہا ہے کہ جیسے میں اسٹیبلشمنٹ کو مدد کے لیے پکار رہا ہوں، ایسا نہیں ہے. میں انہیں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ نیوٹرل رہیں. مینو اس گل تے ہاسا بڑا آیا کہ نیوٹرل رہے. یہ جو نیوٹرل دا تسی پچھلے 7 ماہ مذاق بنایا نا، اس تو بعد شاید اور امپائر بھی اپنے آپ کو نیوٹرل کو آنے لی تیار نہ ہون. کبھی آپ نے جو ہے وہ کہا کہ جانور ہوتا ہے، کبھی میر جعفر، کبھی میر صادق. تو آج جو ہے وہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ نیوٹرل ہے، اور ساتھ میں آپ خدا کے واسطے بھی دے رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ آئیں، مداخلت بھی کریں، صاف اور شفاف الیکشن بھی کرائیں. اب ساتھ ہی خان صاحب نے یہ جو ہے وہ عندیہ دے دیا ہے کہ 17 تاریخ کو ان کی مشاورت مکمل ہو چکی ہے، 17 کو وہ دونوں اسمبلیوں سے نکلنے کی ڈیٹ دیں گے. اب جو ذی شعور انسان ہے، جو ذی شعور قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی ہو، قافلی کی ہو، انہوں نے خان صاحب کو مشورہ یہ دیا تھا کہ خان صاحب دونوں پناہ گاہیں ایک ہی وقت میں ختم مت کریں، کیونکہ اس کے بعد وفاقی حکومت کے ہاتھ کھلے ہوں گے. ایف آئی اے کے جو ہے وہ کیسز بہت زیادہ ہیں، باقی کیسز بھی ہیں، تو پھر گرفتاری جو ہے وہ ہو سکتی ہے. لیکن وہ خان صاحب ہی کی جڑی کسی دی مان لین. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ڈیٹ دوں گا، اور یعنی کہ یہ تو آپ ذہن میں رکھیں کہ 17 کو جو ہے نا وہ ڈیٹ ملے گی، 17 کو اسمبلیاں نہیں ٹوٹیں گی. جو ہے وہ ڈیٹ دیں گے خان صاحب کی. وہ ڈیٹ کب کی ہو سکتی ہے یہ تو اب خان صاحب ہی بہتر بتا سکتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے سارے کارڈز، بلکہ سارے کارڈز کیا، یہ آخری کے پتہ ہے ان کے پاس، اس کو انہوں نے سینے سے لگا رکھا. اور اس کا وہ اتنا اظہار بھی کر چکے ہیں کہ اب تو جو پی ڈی ایم ہے وہ بھی دلیر ہوئی کھلوتی ہے، کہتے ہیں توڑ یار، تو توڑ اسمبلیاں. لیکن اتنا آسان پی ڈی ایم کی حکومت کے لیے بھی نہیں ہے، کیونکہ پی ڈی ایم کے اپنے اتحادی ناراض ہیں، اور جو پی ڈی ایم کی اتحادی حکومت ہے اس کے بھی پلر ڈھول رہے ہیں. کیونکہ میرا تعلق کسی سے نہیں ہے، میں تو جو خبر ہوگی اور سچی خبر ہوگی وہ آپ تک پہنچاؤں گا. اس کے ساتھ جنرل باجوہ ڈبل گیم کر کے اس کو جو ہے وہ تقویت اس سے ملتی تھی کہ پرویز الہی اور بونس الہی نے کہا کہ ہمیں جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ آپ جو ہے وہ عمران خان کی طرف جائیں، وہ باعزت طریقہ ہے، بہتر وے ہے. لیکن درویش نے تانوں پہلے بھی دسیا سی، جس خبر کی تصدیق اسحاق ڈار نے سما کے پروگرام ندیم ملک میں کی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ فون جو ہے وہ جنرل باجوہ کی طرف سے نہیں آیا تھا، بلکہ یہ وابڈا ہاؤس سے آیا تھا. اور وابڈا ہاؤس اور اس کے ساتھ ساتھ وہ دوسرا فون جڑا وہ بھاولپور تو آیا سی، اتنے دونوں جگہ کون سن یہ تمہیں پتہ ہی ہے. اور درویش اس سے پہلے آپ کو بتا چکا ہے کہ وابڈا ہاؤس میں کون تھا جو فون کر رہا تھا. اور اس سے جو ہے وہ چودھری پرویز الہی جو ہے وہ پی ڈی ایم کی طرف جاتے جاتے ڈی ٹریک ہوئے، اور وہ عمران خان کی طرف بنی گالا نکل گئے. اور انہوں نے چودھری شجاعت کو بھی جو ہے وہ اعتماد میں نہیں لیا. تو جنرل باجوہ کی تو یہ ڈبل گیم نہیں تھی، کیونکہ ہماری ایم کیو ایم کے جو دوست ہیں ان سے بھی بات ہوئی ہے. ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ فروغ نسیم نے رابطہ کیا تھا جنرل باجوہ سے تحریک عدم اعتماد کے وقت، تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ اپنی مرضی کریں. اسی طرح جو ہے وہ جو مسلم لیگ کاف ہے اس کے اندرونی ذرائع بھی ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ جو آپ بہتر سمجھتے ہیں، جو مناسب سمجھتے ہیں وہ کریں، ہم اے پولیٹیکل ہیں، ہم نے اپنے آپ کو سیاست سے ڈیلنگ کر لیا ہے. تو جنرل باجوہ کی ڈبل گیم کا جو باجا خان صاحب بجا رہے ہیں وہ میرا خیال ہے کہ وہ صرف اپنی جو پارٹی ہے اس کو مطمئن کرنے کے لیے ایسا کر رہے ہیں، باقی تو کتے بھی نہیں لگتا انجوائے ہے. بہرحال آج یہ ڈیولپمنٹس تھی جو کہ میں نے سوچا آپ کے ساتھ ڈسکس کر لوں. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. سب سے پہلے پاکستان.